काउंटेबल और अनकाउंटेबल नाउन पे। काउंटेबल नाउन कौन से और अनकाउंटेबल नाउन कौन से? तो सबसे पहले इसके डेफिनेशन की तरफ बढ़े। डेफिनेशन में आते हैं काउंटेबल नाउन दोज नाउन व्हिच वी कैन काउंट इजीली इज कॉल्ड काउंटेबल नाउन। वो नाउन जिसको हम आसानी से काउंट कर सके उसको क्या कहते हैं? काउंटेबल नाउन कहते हैं। एग्जांपल में इसके क्या है? बुक है, बुक्स है, इसका एप्पल है, एप्पल्स है, बिल्डिंग है, बिल्डिंग्स है, चेयर है और चेयर्स है। उसके बाद बात कर लेते हैं कि एक सेंटेंस हो उसमें हम काउंटेबल नाउन आइडेंटिफाई कैसे करेंगे। तो अगर कोई सेंटेंस है उसका हमने देखना है कि वो जो नाउन है उस सेंटेंस में उसका हमने क्वेश्चन बना लेना है। क्या बना है? हाउ मेनी बना लेना है। क्या करना है? हाउ मेनी का क्वेश्चन बना लेना। अगर हाउ मेनी के क्वेश्चन का आंसर आपका ये जो नाउन है ये बन रहा है तो इसका मतलब है ये काउंटेबल है। क्या है? ये काउंटेबल है। इसी तरीके से अगर हाउ मच के आंसर में बन रहे तो ये अनकाउंटेबल है। जैसे कि यहाँ पे मैं एक एग्जांपल मैंने लिखा हुआ है, कौन सा है कि अहमद ईट्स मेनी एप्पल, यानी अहमद ईट हाउ मेनी एप्पल, तो अहमद ईट्स मेनी एप्पल। आपका जो एप्पल है ये हाउ मेनी के आंसर में आ रहा है तो इसका मतलब है ये काउंटेबल नाउन में है। उसके बाद आते हैं किसके? इसके कुछ पॉइंट है जो कि आप लोगों ने याद करने पहचानने के लिए। वी कैन मेक प्लूरल अ काउंटेबल नाउन, यानी जिस चीज का प्लूरल बने हो तो आपने डायरेक्ट क्या करना है? अंडरलाइन करना है कि ये काउंटेबल नाउन है। क्या है? यानी जिस चीज का प्लूरल, यानी बुक है, बुक्स है, एप्पल, एप्पल्स, बिल्डिंग, बिल्डिंग्स, चेयर, चेयर्स, ये पेन, पेन्स, ये जिन चीजों का हम प्लूरल बना सकते हैं वो क्या है? वो काउंटेबल नाउन है। वी कैन यूज आर्टिकल बिफोर इट, हम इससे पहले आर्टिकल भी इस्तेमाल कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं? आर्टिकल इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे कि इसके एग्जांपल है ही हैज अ बुक, उसके पास एक बुक है। इसमें है क्या है? आर्टिकल है, ये हमने इस्तेमाल किया। इसी तरीके से ही लिव्स इन द सिटी, क्या है? वो शहर में रह रहे, तो इससे पहले हम आर्टिकल इस्तेमाल कर सकते हैं। नंबर थर्ड है वी विल टोल्ड काउंटेबल नाउन इन नंबर। काउंटेबल नाउन को हमेशा हमेशा के लिए क्या है? नंबर में कहा जाता है। जैसे कि उसने बिल्डिंग बना ली, उसने 2 बिल्डिंग बना ली, 4 बिल्डिंग बना ली, 5 बिल्डिंग बना ली। वो चेयर लेकर आ रहे, 2 चेयर लेकर आ रहे, 3 चेयर लेकर आ रहे, 5 चेयर लेकर आ रहे। इसी तरीके से वो किताबें लिख रहे, 1 किताब लिख लिया, 2 किताब लिख लिया, 3 किताब। इसी तरीके से हम नंबर में काउंट करेंगे। तो इसके एग्जांपल में ये ही हैज अ बुक, यानी आर्टिकल हम इस्तेमाल कर सकते हैं। ही लिव्स इन द सिटी, वो सिटी में रह रहा है, तो क्या है? इससे पहले हमने इस्तेमाल किया। इसके बाद अहमद ईट्स मेनी एप्पल, यानी इसके इस्तेमाल में हम अगर ज्यादा चीजें हो तो मेनी इस्तेमाल करेंगे। क्या करेंगे? मेनी इस्तेमाल करेंगे। और उसके बाद ऑल कॉमन नाउन्स आर काउंटेबल नाउन्स, जितने भी कॉमन नाउन्स है आपके वो सारे क्या है? काउंटेबल नाउन्स है। जैसे कि मैं बात कर रहा हूँ सिटी या सिटीज की, तो ये कॉमन नाउन है, ये आपके क्या है? काउंटेबल भी नाउन है। चेयर, चेयर्स, टेबल, टेबल्स, फैन, फैंस, पेन, पेन्स। तो इसी तरीके से जितने भी आपके कॉमन नाउन है सारे के सारे क्या है? ये काउंटेबल नाउन भी है। उसके बाद आते हैं किस पे? अनकाउंटेबल नाउन पे। तो दोज नाउन व्हिच वी कैन नॉट काउंट, इसमें से क्या है? इजीली लफ्ज का इसमें भी काउंट बट मेजर इज कॉल्ड अनकाउंटेबल नाउन, यानी वो चीजें, वो नाउन जिसको हम आसानी से काउंट नहीं कर सकते लेकिन उसको क्या कर सकते हैं? मेजर कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं? मेजर कर सकते हैं। जैसे कि एग्जांपल में है मिल्क, तो मिल्क को अगर देखा जाए तो हम ऐसे नहीं कर सकते ना कि ये एक दूध, दूसरा दूध, ये एक मिल्क, दूसरा मिल्क, तीसरा मिल्क, बट मेजर, लेकिन इसको हम मेजर कर सकते हैं। मतलब क्या है? 1 kg, 2 kg, 3 kg, इसी तरीके से शुगर, राइस, वाटर को भी अगर देखा जाए तो इसको हम काउंट तो नहीं कर सकते लेकिन मेजर कर सकते हैं। क्या है? इसको मेजर कर सकते हैं। अच्छा, अभी उसके बाद है हाउ टू आइडेंटिफाई अनकाउंटेबल नाउन। तो अनकाउंटेबल नाउन को कैसे आइडेंटिफाई करेंगे? इसका क्वेश्चन हमने बनाने, क्वेश्चन हाउ मच का बनाने। वहां पे हमने बनाया था हाउ मेनी का काउंटेबल में, इसमें आएगा हाउ मच का। यानी जैसे कि मैं बता रहा हूँ ही ड्रिंक्स अ मिल्क। अच्छा, ये तो इसमें मैंने एग्जांपल दिया है कि ये गलत है, इससे हम पहले आर्टिकल इस्तेमाल नहीं कर सकते। इसी तरह अहमद ईट्स वेरी मच स्पाइसी राइस, अहमद ने बहुत सारे बिरयानी, स्पाइसी राइस बहुत सारे बिरयानी का है, तो अहमद ईट्स हाउ मच स्पाइसी राइस। तो हाउ मच स्पाइसी राइस का आंसर आपका आ रहा है, हाउ मच का आपका आंसर आ रहा है स्पाइसी राइस। तो ये आपका क्या है? अनकाउंटेबल नाउन में आते हैं। फिर उसके बाद इसके कुछ पॉइंट जो आप लोगों ने याद रहे, वी कैन नॉट मेक प्लूरल ऑफ इट, इसका हम क्या कर सकते हैं? प्लूरल नहीं बना सकते। काउंटेबल का बना सकते हैं, इसका नहीं बना सकते। कैसे? मिल्क है, मिल्क हम काउंट प्लूरल नहीं बना सकते। शुगर और राइस वगैरह ये जो चीज है इसके भी प्लूरल नहीं बना सकते।
وی کین ناٹ یوز آرٹیکل بیفور اٹ. اس سے پہلے ہم آرٹیکل استعمال نہیں کر سکتے. کیا ہے اس سے پہلے ہم آرٹیکل استعمال نہیں کر سکتے؟ جیسے کہ میں نے لکھا ہے ہی ڈرنکس ا ملک, اس نے ایک دودھ پی لیا. غلط ہے نا, تو یہ جو جملہ ہے یہ آپ کا غلط ہے, تو یہ ہو جائے گا ہی ڈرنکس ملک آ جائے گا. اسی طریقے سے وی کین ناٹ یوز آرٹیکل بیفور, یہ بھی ہوگا. پھر وی ول ٹولڈ انکاؤنٹیبل ناؤن ان کوانٹٹی. انکاؤنٹیبل ناؤن کو ہم کیا کریں گے؟ کوانٹٹی میں بتائیں گے. جیسے کہ میں اگر بتا رہا ہوں کہ یہ ملک ہے تو اس نے کیا کر دیا 2 kg کا, وہ 2 kg کا ملک لے. ہی براٹ یا ہی از برنگنگ 2 kg آف ملک, 2 kg ملک لے کر آ رہا ہے. تو اس کا کوانٹٹی یعنی 2 kg چینی, 5 kg 10 kg, یہ کیا ہے؟ کوانٹٹی ہے. یہ 5 اور 6 10 جو ہے kg کے ساتھ, یہ اس کا یونٹ ہے جیسے فزکس میں ہوتا ہے. تو یہ ہم کیا کریں گے؟ اس کو ہم جب کسی کو بتائیں گے تو یہ کوانٹٹی میں بتائیں گے, یعنی اس کو ہم گن نہیں سکتے ہیں. اس کے علاوہ اس کے آتے ہیں ایگزامپل پہ ہی ڈرنکس ا ملک, یعنی اس سے پہلے میں نے بتایا تھا کہ آرٹیکل استعمال نہیں کر سکتے, تو یہ جملہ غلط ہے, ہی ڈرنکس ملک آ جائے گا. پھر اس کے بعد دیر آر 12 شوگر ان اور شوگر پاٹ, ہمارے جو گھر میں شوگر پاٹ ہے اس میں 12 کیا ہے؟ 12 شوگرز ہے. تو یہ بھی جملہ کیا ہے؟ غلط ہے. میں نے بتا دیا اس کو ہم نمبر میں نہیں بتا سکتے, یعنی یہ ہم ایسے بول سکتے کہ دیر آر 5 kg شوگرز ان اور, تو پھر آپ کو نمبر کے بجائے اگر کوانٹٹی بولیں گے تو یہ صحیح ہو جائے گا. پھر اس کے بعد احمد ایٹس ویری مچ اسپائسی رائس, احمد نے کیا ہے؟ بہت ساری بریانی کھائی ہے. آل, تو اس میں پھر کیا ہے؟ آل ایبسٹریکٹ ناؤن اینڈ میٹیریل ناؤن آر انکاؤنٹیبل ناؤن. کاؤنٹیبل ناؤن میں جتنے بھی سارے کامن ناؤن ہے وہ کاؤنٹیبل میں ہے, اور جتنے سارے ایبسٹریکٹ اور میٹیریل ناؤن ہے وہ کیا ہے آپ کے؟ انکاؤنٹیبل ناؤن میں. جیسے کہ میں بول رہا ہوں کہ خوبصورتی, تو خوبصورتی کیا ہے؟ ایبسٹریکٹ ناؤن ہے, تو اس کو تو ہم نہیں گن سکتے نا آسانی سے, اور نہ گن سکتے, تو یہ آپ کے کیا ہو جائے گا؟ اسی طریقے سے لو ہو گیا, محبت ہو گیا, ہیٹ ہو گیا, غصہ ہو گیا, یہ آپ کے ایبسٹریکٹ ناؤن میں آ رہے جو کہ ہم کاؤنٹ نہیں کر سکتے, یہ انکاؤنٹیبل میں آ جائے گا. اس کے علاوہ بات کریں میٹیریل ناؤن پہ, میٹیریل ناؤن وہ ناؤن جس سے ہم چیزیں بنا سکتے ہیں, گولڈ ہو گیا, سلور ہو گیا, واٹر ہو گئے, اس طریقے سے اس سے ہم چیزیں بنائے, تو یہ جس سے ہم چیزیں بنا سکتے وہ میٹیریل ناؤن ہوتے, تو اس کو بھی ہم کاؤنٹ نہیں کر سکتے. 1 گولڈ 2 گولڈ 3 گولڈ, ہم بولتے 1 تولہ سونا 2 تولے, اسی طریقے سے اس کا بھی کوانٹٹی ہوتے. تو جتنے بھی آپ کے ایبسٹریکٹ اور میٹیریل ناؤن ہے وہ آپ کے کس میں آتے ہیں؟ انکاؤنٹیبل ناؤن میں آتے ہیں. کس میں آتے ہیں؟ انکاؤنٹیبل ناؤن میں آتے ہیں. تو یہ ان دونوں میں سے کیا ہے؟ کنپیریزن ہے. کاؤنٹیبل ناؤن جس کو ہم آسانی سے کاؤنٹ کر سکتے, انکاؤنٹیبل ناؤن جس کو ہم آسانی سے کاؤنٹ نہ کر سکے. اس کے کاؤنٹیبل ناؤن کے ہم پلورل بنا سکتے اور انکاؤنٹیبل کے پلورل نہیں بنا سکتے. کاؤنٹیبل ناؤن سے پہلے ہم دی کا د یا دی کا جو آرٹیکل ہے وہ استعمال کر سکتے اے این دی, اور انکاؤنٹیبل سے پہلے استعمال نہیں کر سکتے. کاؤنٹیبل ناؤن کو ہم کیا کریں گے؟ جب کسی کو بتانے تو ہم نے نمبر بتانے دے کہ 1 2 3, اور انکاؤنٹیبل کا ہم نے کوانٹٹی بتانے دے کہ 1 kg 2 kg 3 kg یا 1 تولہ یا 2, اسی طرح سارا ایک ہے. اور پھر اس کے بھی ایگزامپل دیے اور اس کے بھی ایگزامپل, اور لاسٹ میں کیا ہے؟ آل کامن ناؤن اور کاؤنٹیبل ناؤن, اور آل ایبسٹریکٹ اور میٹیریل ناؤن. اگر جملے میں سینٹینس میں پہچاننا ہے تو کیا کرنا ہے؟ آپ نے ان دونوں سے بھی پہچان سکتے ہو. اور اس کے علاوہ آپ نے اگر جملے میں کاؤنٹیبل ناؤن کے لیے اگر زیادہ چیزیں ہیں تو کاؤنٹیبل ناؤن کے لیے آپ نے مینی استعمال کرنا ہے. کیا استعمال کرنا ہے؟ مینی استعمال کر دینا ہے. اور انکاؤنٹیبل ناؤن کے لیے آپ نے کیا کرنا ہے؟ مچ استعمال کر دینا ہے. انکاؤنٹیبل ناؤن کے لیے مچ استعمال کرنا ہے. تو یہ تھے کاؤنٹیبل اور انکاؤنٹیبل ناؤن, یہ نوٹ کر دے, اسکرین شاٹ لے لے, اپنے نوٹس بنایا کرو. اس کے بعد آتے اس کے کمپاؤنڈ اور باقی ٹائپس پہ.